औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज 23 मार्च 2021 है और मंगल का रोज़ है। मंगल के दिन के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती है। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन बार्सिलोना से है कि मुल्क पाकिस्तान में आज कौमी और मिली जोशो जज्बे से यौम पाकिस्तान मनाया जा रहा है। कौंसलेट बार्सिलोना में भी इस ज़मन में एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें परचम कुशाई के बाद तकरीब का आगाज़ हुआ, जिसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी की अहम शख्सियात ने शिरकत की। कौंसल जनरल इमरान अली चौधरी ने इस मौका पर खिताब करते हुए कहा कि आज का दिन 23 मार्च 1940 को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के इजलास में मंजूर की गई करारदाद की याद में मनाया जाता है, जिसकी रोशनी में बर सगीर के मुसलमानों ने अपने लिए एक अलहदा वतन का ख्वाब देखा था। ये करारदाद लाहौर मिंटू पार्क में पेश की गई, जिसे इसकी यादगार के तौर पर मीनार पाकिस्तान तामीर किया गया। उन्होंने कहा कि हम बरतानवी साम्राज्य की गुलामी से तो आज़ाद हो गए, लेकिन कभी अमरीकी साम्राज्य के गुलाम बन जाते हैं। अल्लामा इकबाल और कायद आज़म दोनों आमरीयतों और बादशाहतों के खिलाफ थे। उन्होंने कहा कि आज हम जिन ममालिक को तरक्की याफ्ता करार देते हैं, वहाँ दर हकीकत तरक्की के बाद तालीम को फ़रोग मिला। ममालिक तरक्की की राह पर गामजन होने के लिए मुकम्मल तौर पर तालीम याफ्ता होने का इंतज़ार नहीं करते, बल्कि ये तरक्की ही है जिसने तालीम के फैलाव की ज़रूरत को जन्म दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि 1947 के मुकाबले में आज हम तालीम के मुकाबले में बहुत ज़्यादा आगे हैं, लेकिन तरक्की की बात करें तो इस हवाले से हम आगे होने की बजाय पीछे जा चुके हैं। तकरीब में पाकिस्तानी ख़वातीन की वतन की तरक्की में किरदार को ख़ुसूसी तौर पर सराहा गया। तकरीब में ख़वातीन की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। बरतानिया में ब्लूमबर्ग में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक बरतानिया के वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने मुल्क में गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन को एमनेस्टी या आम माफ़ी के इम्कान को जाहिर किया है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा कि वो कुछ गैर कानूनी तारकीन वतन को कानूनी हैसियत देने के लिए तैयार हैं। बोरिस जॉनसन ने कहा कि जो इमिग्रेंट्स यूके में बहुत अरसा से मौजूद हैं और कानून की खिलाफ वर्जी भी नहीं करते और मुजरमाना रिकॉर्ड भी नहीं है, तो फिर उनकी हैसियत को रेगुलर बनाने की कोशिश करना समझ में आ जाता है। याद रहे कि कोविड-19 की वजह से पूरी दुनिया समेत बरतानिया में भी इमिग्रेंट्स में कमी वाक़ई हुई है और बाज़ ममालिक में सफ़र और वीज़े पर पाबंदी लगा रखी है। इस मौका पर इस एमनेस्टी को बहुत अहमियत दी जा रही है। कतालान महकमा सेहत के मुताबिक अगर सब कुछ मंसूबे के तहत चलता रहा तो जून तक कतालूनिया की आधी आबादी को कोविड-19 की वैक्सीन की कम से कम एक खुराक मिल जाएगी। कतालान महकमा सेहत के आदाद शुमार के मुताबिक 21 मार्च 2021 तक 6,63,998 रहायशियों को वैक्सीन की पहली खुराक दी जा चुकी है, जो कुल आबादी का 8.60% बनती है। इनमें से 3,44,912 को दूसरी खुराक भी दी जा चुकी है। यह आदाद शुमार कुल आबादी का 4.47% बनता है। कतालूनिया के शॉपिंग मॉल में वाक़ रेस्टोरेंट के लिए नई इमदाद की मंजूरी दे दी गई है। कतालान हुकूमत के तर्जमान मिरिचल बेदू ने ऐलान किया है कि शॉपिंग मॉल्स, गैलरी और शॉपिंग मॉल्स में वाक़ई रेस्टोरेंट्स के लिए 1 मिलियन यूरो के ग्रांट की मंजूरी दी गई है। स्पेन में फरवरी के महीने में मजमूई तौर पर 1.15 मिलियन टूरिस्ट आए, जो गुज़िश्ता साल के इसी महीने के मुकाबले में 82.1% कम है। फरवरी के महीने के दौरान कतालूनिया के एयरपोर्ट्स पर 1,80,233 मुसाफिर आए, जो गुज़िश्ता साल के इसी अरसे से 83.6% कम है। कौमी आदाद शुमार के इंस्टीट्यूट के मुताबिक फरवरी में कतालूनिया में गैर मुल्की सयाहों की आमद में 93.6% की कमी वाक़ई हुई है, जबकि मुल्क के दूसरे हिस्से से आने वालों की तादाद में 69.4% की कमी वाक़ई हुई है। स्पेन की नशे पुलिस ने मालागा में एक जराइम पेशा नेटवर्क को ख़त्म कर दिया। ये गिरोह वर्कशॉप वर्कर्स की मिली भगत से इंश्योरेंस कंपनियों से इंश्योरेंस की रकम वसूल करता था। वर्कशॉप वर्कर्स गाड़ियों को हादसात का तासुर देने में मावनत करते थे। गिरफ्तार अफराद में से 17 हिस्पानवी शहरी शामिल हैं। मुलजमान की उम्रें 18 से 58 साल के दरमियान है। मुलजमान इंश्योरेंस की रकम के लिए हैरत अंगेज हादसात का ड्रामा करते थे। मुलजमान ने हादसात के जरिए 3 कंपनियों से 17,000 यूरो वसूल किए। बादालोना में पुलिस ने गाड़ियों के शीशे तोड़कर अशिया चुराने वाले चोरों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। इन मुलजमान ने मजमूई तौर पर 7 गाड़ियों के शीशे तोड़कर लूटा। इन मुलजमान के खिलाफ ऐनी शाहिदीन ने पुलिस को रिपोर्ट किया। जब पुलिस पहुंची तो मुलजमान एक गाड़ी के शीशे तोड़कर लूटने में मसरूफ थे।
جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ بارسلونا کے محلہ سان اندریا میں ٹرام اور ٹرالر میں ٹکر ہو گئی، جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے، جس میں ٹرام اور ٹرالر کا ڈرائیور بھی شامل ہیں۔ تینوں زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثے کے نتیجے میں ٹرام کو بہت زیادہ نقصان پہنچا۔ فرانسیسی حکومت نے مرغی کو حلال طریقے سے ذبح کرنے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ فرانس 24 نیوز کی رپورٹ کے مطابق فرانسیسی حکومت نے مرغی حلال کرنے کے طریقے پر پابندی عائد کر دی ہے، جس پر اطلاق جولائی 2021 سے ہوگا۔ مرغیوں کو حلال کرنے پر پابندی عائد کیے جانے کے فیصلے پر فرانس میں موجود مسلم برادری نے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح کی پابندیاں مذہبی تعلیمات پر آزادی کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی راہ میں بھی رکاوٹ ہے۔ یورپی یونین کی سربراہ ارزولا فان نے کہا ہے کہ اس صورتحال میں کہ جب یورپی بلاک کو ویکسین کی کمی کا سامنا ہے، کووڈ ویکسین غریب ممالک کو عطیہ نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے کہا کہ جب تک یورپ میں ویکسین کی پیداوار کی شرح میں بہتری نہیں آتی، اسے یورپی یونین سے باہر ایکسپورٹ نہیں کیا جائے گا۔ برطانیہ نے اس بیان کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یوں یورپی یونین کی ساکھ خراب ہوگی۔ آئس لینڈ میں ہزاروں افراد ایک آتش فشاں کے پھٹنے کے بعد اس کا نظارہ دیکھنے کے لیے وہاں پہنچ رہے ہیں، جو 900 سال بعد پھٹا ہے۔ آتش فشاں کا یہ مقام ملک کے دارالحکومت ریاوک کے قریب ماؤنٹ فالگرچ فال میں موجود آتش فشاں جمعہ کی رات کو پھٹا اور اس میں موجود ایک دراڑ کی وجہ سے لاوا باہر نکل آیا۔ انڈیا میں گزشتہ ہفتے 2,60,000 نئے کرونا متاثرین سامنے آئے، جو کہ گزشتہ سال وبا کے آغاز سے اب تک سب سے بڑی ہفتہ وار تعداد ہے۔ ملک کے مجموعی متاثرین کی سب سے بڑی تعداد مغربی ریاست مہاراشٹرا میں ہے، جہاں سے 70% متاثرین سامنے آئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ حفاظتی تدابیر پر ناقص عمل درآمد کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ پاکستان میں کرونا وبا کی تیسری لہر میں شدت کے باعث حکام نے مزید پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کی زیر صدارت نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اجلاس میں کرونا کیسز بڑھنے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ NCOC کے اعلامیے کے مطابق ریسٹورنٹس میں انڈور ڈائننگ پر پابندی ہوگی، جبکہ آؤٹ ڈور ڈائننگ کی رات 10 بجے تک اجازت ہوگی۔ ضروری اشیاء کے علاوہ دیگر کاروبار اور دکانیں رات 8 بجے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ہفتے میں 2 دن کاروبار مکمل طور پر بند رہیں گے۔ دنیا کی مقبول ترین سماجی رابطے کی ویب سائٹ فیس بک نے 2020 کی آخری سہ ماہی کے دوران 1 ارب 30 کروڑ جعلی اکاؤنٹس ڈیلیٹ کیے۔ کمپنی کی جانب سے یہ اعلان کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ اکتوبر سے دسمبر 2020 کے دوران یہ اکاؤنٹ ڈیلیٹ کیے گئے ہیں، اور اس پلیٹ فارم میں گمراہ کن تفصیلات کی ٹریکنگ کے لیے 35,000 سے زائد افراد کام کر رہے ہیں۔ اس عرصہ کے دوران کمپنی کی جانب سے کووڈ اور ویکسین سے متعلقہ گمراہ کن مواد پر مشتمل 12 کروڑ سے زائد پوسٹیں ڈیلیٹ کی گئی ہیں۔ سعودی عرب کی حکومت نے اپنے شہریوں پر پاکستان سمیت 4 ممالک کی خواتین سے شادی کرنے پر پابندی لگا دی ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹس کے مطابق جن ممالک کی خواتین سے شادی پر پابندی عائد کی گئی ہے، ان میں پاکستان کے علاوہ دیگر 2 مسلمان ممالک بنگلہ دیش اور چاڈ ہیں، جبکہ ایک غیر مسلم ملک میانمار شامل ہے۔ یہ محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آیا ہوگا۔ آخر میں آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں۔ جن دوستوں نے کر دیا ہے ان کا بہت مشکور ہوں، اور جنہوں نے نہیں کیا ان سے میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ جو ہے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ناظرین محترم اس کے پروگرام کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا جو ہے وہ ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور ہمارا خاتمہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر کرے، اور ہمیں روز محشر حضور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، اور دنیا میں اس وقت جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرے، اور جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل نئے پروگرام میں نئی خبروں اور نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔